अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज का ये वज़ीफ़ा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वज़ीफ़ा है। ये वज़ीफ़ा करने से आपके घर में और कारोबार में इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अल्लाह पाक आपने फ़ज़ल व करम से बेपनाह बरकतें और फ़ज़लतें और आसानियाँ पैदा फरमाएगा। आप लोग अपने किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए सजदे में सर रख कर ये एक छोटी सी आयत की एक तस्बीह पढ़ ले, फिर सर उठाने से पहले ही हर दुख, हर मुश्किल, हर परेशानी फ़ौरी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस दुआ की कुछ खुसूसियत व फ़वाइद आपको बताते हैं। इस पूरी आयत में 3 राज छुपे हैं। नंबर 1 अल्लाह ताला की तौहीद, नंबर 2 अल्लाह ताला की तस्बीह और नंबर 3 इस्तिग़फ़ार। ला इलाहा इल्ला अंता, अल्लाह ताला की तौहीद, सुबहानक अल्लाह ताला की तस्बीह, इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन इस्तिग़फ़ार और अल्लाह ताला के लिए बंदगी का खुल्लम खुल्ला इतराफ़। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ज़ुन्नून यानी यूनुस अलैहिस्सलाम की वो दुआ जो उन्होंने मछली के पेट के अंदर मांगी थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन। जो मुसलमान अपने किसी भी मकसद के लिए इन कलमात के साथ दुआ करेगा, अल्लाह ताला इस दुआ को कबूल फरमाए देंगे। एक दूसरी रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, मैं तुम्हें वो चीज़ ना बताऊं कि अगर किसी पर कोई मुसीबत और आजमाइश आ जाए तो इसे पढ़े तो इसे इससे निजात मिल जाएगी। वो यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन। मुस्तदरक हाकिम और सही अल-जामे 2605 में भी ये हदीस है। मोहतरम नाज़रीन कराम, अगर आप ये हदायत पाक सुनने के बावजूद भी इस तस्बीह को छोड़ देंगे तो बहुत पछताएंगे। ये एक ऐसी तस्बीह है कि जिसे सच्चे दिल से करने पर इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको करोड़ों नहीं बल्कि अरबों का मालिक बना देगा। ये वज़ीफ़ा इन अपने बहन भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि हमारे नसीब में रिज़्क़ की कमी है, जो कहते हैं कि लाखों कोशिशों और जस्तजू के बावजूद भी रिज़्क़ के लिए ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके नसीब में वो वाफ़ी रिज़्क़ नहीं लिखा और वो हर वक्त परेशान ही रहते हैं। तो बहन भाई, एक बार सिर्फ ये तस्बीह पढ़ कर देख लीजिए। जो लोग अपने घरों में, कारोबार में बेसुकूनी और बेबरकती का सामना कर रहे हैं, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मेरा अल्लाह इन बहन भाइयों को भी बहुत ज़्यादा नवाजेगा। ये एक तस्बीह हर मुश्किल, हर दुख, तकलीफ़ और परेशानी के ख़ात्मे का हल है। वैसे लोगों के पीछे भागने से ना ही दौलत मिलती है और ना ही इंसान का भरम रहता है। बहुत सारे लोगों की जायज़ हाजतें और ख्वाहिश भी दौलत ना होने की वजह से अधूरे ही रह जाते हैं, लेकिन इस अमल के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी हर जायज़ ख्वाहिश को पूरी करेंगे। आपका हर मकसद जो जायज़ होगा वो पूरा हो जाएगा इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल। जैसे ही ये अमल आपकी जो भी हाजत होगी, कारोबार के हवाले से भी हो सकती है, घर के हवाले से भी हो सकती है, घर में रिज़्क़ की तंगी है, फिर अल्लाह पाक आपके लिए ऐसी ग़ैबी असबाब पैदा कर देंगे कि आपकी हर परेशानी खुद ब खुद ही दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। जिस दिन से आप इसे पढ़ना शुरू करेंगे तो फिर आप इस आयत मुबारक के कमालात देखकर ख़ुद भी हैरान रह जाएंगे। गैब से ही आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे, क्योंकि अल्लाह पाक जब भी किसी इंसान पर अपना फजल व करम फरमाता है तो इंसान की अक्ल दंग रह जाती है और फिर ये अमल करने वाले इंसान को भी समझ नहीं आती मेरे सारे काम कैसे खुद ब खुद ठीक हो रहे हैं, क्योंकि मौजज़े करने वाली ज़ात तो सिर्फ़ अल्लाह पाक ही है, अल्लाह ताला ही है। बस हमें यही हुक्म दिया गया है कि हर हाल में और हर नेमत पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। ये वज़ीफ़ा करने के बाद चाहिए आपके माली हालत कितने ही ख़राब क्यों ना हो, चाहे आपके पास खाने पीने के लिए पैसे ना हो, आप बस सिजदे में सर रख कर ये तस्बीह पढ़ने के बाद दुआ मांगा करो, फिर अल्लाह पाक आपके लिए आसानी पैदा फरमाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला अगर आपको कोई बीमारी हो, घरेलू या कारोबारी परेशानी हो और आपकी ये दिली तमन्ना हो कि अल्लाह करे कि मेरी सब परेशानियाँ मुझसे जल्द अज़ जल्द दूर हो जाए, बेटियाँ घर में जवान बैठी है और इनकी शादी भी करनी है, इनकी उम्र ज़्यादा होती जा रही है मगर इनकी शादी की कोई असबाब फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहे हैं, आपकी तमन्ना है कि ये रिज़्क़ की तंगी दूर हो जाए, तो फिर बेटियों के हाथ भी पीले कर दूँगा, ये शदीद गुर्बत के दिन ख़त्म हो जाए और मेरे पास भी वाफर मकदार में रिज़्क़ और माल व दौलत आए, मुझे भी बेहिसाब व किताब रिज़्क़ मिले। अगर आपका कोई छोटा मोटा कारोबार भी है और वो भी ठीक तरह से नहीं चल रहा और आप चाहते हैं कि इस कारोबार में जो भी बंदिशें हैं, रुकावटें हैं, वो भी ख़त्म हो जाए और मैं भी दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर सकूं, अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमें भी सुकून और ऐश व इशरत की ज़िंदगी नसीब फरमाए। आप सच्चे दिल से यह वज़ीफ़ा करें, फिर इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल जो भी आपकी जायज़ ख्वाहिशात या दिल की हसरत होगी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से वो पूरी हो जाएंगी। अक्सर लोग परेशान होते हैं, इनकी जो हाजत होती है कि इस परेशानी
سے اس مصیبت سے ان کو نجات مل جائے۔ یہ وہ تسبیح ہے جس کو کسی خاص مقصد کی نیت سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تسبیح جس گھر میں بھی پڑھی جاتی ہے اس گھر میں پورا سال نہ تو نظر بد لگتی ہے اور نہ ہی حسد اور جادو جنات کے اثرات ہوتے ہیں، کوئی کسی بھی قسم کے کاروباری مسائل آتے ہیں اور نہ ہی گھر میں بھائیوں کے یا ساس اور ننند کے ساتھ لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اور نہ ہی دیورانی جٹانی کے جھگڑے لڑائیاں ہوتی ہیں، بلکہ گھر میں سکون آ جاتا ہے ماشاءاللہ الحمدللہ۔ پھر نہ ہی بے سکونی بے برکتی کا آنا ہوتا ہے۔ آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس بے شمار رزق اور دولت ہو، جیسے وہ اپنی مرضی سے خرچ کرے۔ جو بندہ نیا گھر، گاڑی، دولت، عزت اور شہرت چاہتا ہے، دنیا اور پورے ہمسائے رشتہ داروں میں اپنی واہ واہ کروانا چاہتا ہے، یہ خاص وظیفہ کسی صورت میں مت چھوڑنا، کیونکہ یہی وہ وظیفہ ہے جو رب العالمین کو راضی کر دیتا ہے، ہر چیز کی آسانی کر دیتا ہے، وہی قرض داروں کو قرض سے نجات دلاتا ہے، نسلوں کو آباد کر دیتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بے اولاد جوڑا ہے جو کئی سالوں سے بے اولاد ہے، یہ وظیفہ سچے دل سے کیجیے، انشاءاللہ اللہ عز و جل بے اولادی کا مسئلہ ختم کر دیں گے اور اللہ پاک آپ کو بھی اولاد کی خوشیاں نصیب فرمائیں گے انشاءاللہ اللہ عز و جل۔ اولاد بھی مل جاتی ہے، قرض بھی اتر جاتا ہے، گھر سے بے سکونی اور بے برکتی کا خاتمہ بھی ہو جاتا ہے۔ اگر بیوی نافرمان ہے تو انشاءاللہ اللہ عز و جل وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر شوہر نافرمان ہے اور دن رات بری صحبت میں بیٹھتا ہے، یا ایک تسبیح ہر پریشانی کے لیے، ہر مصیبت کے لیے، ہر رکاوٹ اور بندی سے نجات کے لیے پڑھی جا سکتی ہے۔ محترم ناظرین پیارے دوستو، اس کے علاوہ بھی اس تسبیح کے بہت سارے فائدے ہیں۔ یہ ایک تسبیح لاکھوں حاجات پوری کرتی ہے۔ یہ ایک تسبیح پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں، برکتیں اور فضلیں برساتا ہے۔ اب جو بندہ اللہ رب العزت کی رحمت و کرم میں رہنا چاہتا ہے، بے انتہا رزق اور دولت چاہتا ہے، ہر وقت اللہ رب العزت کی حفاظت اور پناہ میں رہنا چاہتا ہے اور اللہ پاک کی غیبی خزانوں سے رزق چاہتا ہے، وہ دینی احکامات پر عمل پیرا ہو۔ محترم ناظرین، آپ نے یہ وظیفہ کس وقت کرنا ہے اور کتنی بار کرنا ہے، اس وظیفے کو کرنے کا کوئی مخصوص وقت ہی نہیں ہے۔ آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، پورا دن، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ اگر نماز کا ٹائم نہیں ہے تو اچھی طرح وضو کر کے 2 رکعت نفل نماز صلاۃ الحاجات پڑھ لیں، پھر اس وظیفے کو شروع کریں۔ بے شک آپ دکان، دفتر، کاروبار یا گھر جہاں کہیں موجود ہے، یہ وظیفہ بآسانی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نماز ادا کر لیں، اگر وقت نہیں ہے تو 2 نفل صلاۃ الحاجات پڑھے، پھر وہیں بیٹھ جائے اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھے۔ درود شریف آپ نے درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے، ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی دہرا لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دوستو، درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت و برکت ہے۔ کوشش کیا کرے کہ درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھا کرے۔ درود پاک پڑھتے وقت اپنے مقصد کو بار بار ذہن میں رکھے۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے ایک تسبیح یعنی 101 مرتبہ اس چھوٹی سی آیات کے حصے کو ہی سجدے میں جھک کر پڑھنا ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ آیات تقریباً ہر کسی کو آتی ہیں، اگر کسی کو نہیں آتی یا میرا کوئی بہن بھائی قرآن میں دیکھنا چاہے تو دیکھ کر پڑھ سکتا ہے۔ دوستو، یہ آیت سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 87 کا آخری حصہ ہے۔ اس آیت کریمہ کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ تمام حاجات بن مانگے پوری ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، جب آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکل رہے ہو، اس وقت آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے اپنی حاجات کے لیے پروردگار سے مانگتے چلے جائیے۔ پھر سجدے سے سر اٹھا کر دوبارہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھے اور ہاتھ اٹھا کر دعا مانگے۔ واضح رہے کہ آپ نے سجدے میں تسبیح پڑھتے وقت اپنے مقصد کو ہی ذہن میں رکھنا ہے اور دعا بعد میں مانگنی ہے۔ دعا آپ بے شک ہاتھ اٹھا کر مانگ لے یا دوبارہ سجدے میں جا کر مانگ لے، یہ آپ کی مرضی ہے۔ میں یقین کامل سے کہتی ہوں کہ اس آیت مبارک کو پڑھنے والا اگر اپنے ذہن میں پہاڑ جتنا قرض یا اتنے ہیرے جواہرات مانگے گا تو میرا رب آپ کو غیبی خزانوں سے مالا مال فرمائے گا انشاءاللہ۔ اللہ عز و جل۔ یہ تسبیح پڑھنے کے دوران توجہ اور دھیان رب کی رحمت کی طرف ہو، لیکن یہ تسبیح اپنے اصل کمالات دکھاتی ہے۔ سب کو 5 وقت کی نماز کا مکمل اہتمام کیا جانا چاہیے، کیونکہ نماز پڑھنا تو ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े माफ़ फरमाए, हमें अज़ाब क़ब्र और हशर की सख्तियों से महफूज फरमाए, हमें दुनिया और दोनों जहानों में भलाई अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।